एक फ़ीमेल है, उन्होंने कहा, इंस्टाग्राम पे रब्ता किया, उन्होंने अपनी बर्थ डिटेल्स शेयर की और उन्होंने कहा कि मैं एक मैरिड वुमन हूँ, मेरे 2 बच्चे हैं, लेकिन मेरे हस्बैंड ने मुझे यूके में होने के बावजूद ऐसे रखा हुआ है जैसे मैं कोई कैदी हूँ। अगर मैं अपने लिए किसी चीज़ के पैसे मांगती हूँ तो मुझे किसी भी चीज़ के पैसे नहीं दिए जाते हैं, बल्कि मुझे कहा जाता है कि तुम फ़जूल खर्ची कर रही हो या ये पैसे फ़जूल होंगे, ये मत करो। उनका कहना है कि मेरे 2 बच्चे हैं और मैं अपने हस्बैंड के इन ड्रामों से तंग आ चुकी हूँ, तो प्लीज़ आप कोई ऐसा तरीका बताएं जिससे हम मैरिड वुमेन जो हैं किस तरह से इन ड्रामों को हैंडल करें, किस तरह से मूव ऑन कर सकें और किस तरह से बच्चों के होते हुए स्ट्रॉन्ग बन सकें। आए उसके बारे में बात करते हैं। इनका ये भी कहना था, मेरी इनसे थोड़ी सी बात हुई और उनका ये भी कहना था कि आपसे इस तरह बात करके मुझे अच्छा लगा, आपके लफ्ज़ों ने मुझे थोड़ा सुकून दिया है। मैं हमेशा सबको कहती हूँ, अगर आप पहली दफ़ा सुन रहे हैं, आपको भी कहूँगी कि मैं एक हीलर हूँ। मेरी आवाज़ में हीलिंग है, मेरे ऑरा में हीलिंग है, मेरी प्रेजेंस हीलिंग प्रेजेंस है। अगर आप मेरे से जितने राब्ते में रहेंगे उतनी ज़्यादा हीलिंग और पॉजिटिविटी आपकी लाइफ में आएगी। अगर आप मुझसे डायरेक्टली राब्ते में नहीं हो सकते तो आप मेरी वीडियोस को सुन सकते हैं, देख सकते हैं, वन वे और अनदर मेरे साथ इंटरेक्ट कर सकते हैं। इससे फ़ायदा ये होगा, देखिए कुछ लोग होते हैं प्रोटेक्टेड लोग होते हैं, जब आप उनके साथ अटैच होते हैं उनकी जो अच्छी एनर्जी होती है, पॉजिटिव एनर्जी होती है, वो डेफिनेटली आपके ऊपर भी इफ़ेक्ट करती है। सो एनीवे, लेट्स स्टार्ट। उनका ये भी कहना है कि मैं मूव ऑन कर जाती, लेकिन 2 बच्चों के साथ ये बहुत मुश्किल है। और ये जो बात है कि हर पैसे अपने पास रखते हैं, मुझे कोई जॉब नहीं करने देते, टिपिकल पाकिस्तानी मेंटेलिटी है उनकी। अगर बीवियों को कुछ ज़रूरत होती है किसी चीज़ की, ना हमें आज़ादी देते हैं काम करने की, ना हमें ख़रीदने देते हैं, बल्कि कहते हैं कि ये सब कुछ फ़जूल है। तो उनका कहना है कि मैं छोटी छोटी चीज़ों के लिए उनको जस्टिफाई करना मेरे लिए बड़ा मुश्किल है, इवन आपको पेमेंट करना भी। मैंने उनसे बोला कि अगर आप ख़तरे में हैं तो आप मुझे बताएं, मैं आपके लिए हेल्प अरेंज करवा देती हूँ, बट उनका कहना था कि नहीं, आप सिर्फ एक यूट्यूब की वीडियो अगर बना दे तो उससे मुझे बहुत तसल्ली मिल जाएगी। सो आइए इस केस के बारे में बात करते हैं। देखें, पाकिस्तानी मर्दों की अगर हम बात करें, आप लोगों को ये बात चुभेगी ज़रूर, लेकिन जो टॉक्सिसिटी का लेवल पाकिस्तानी मर्दों का है और इंडियन मर्दों का है, मेरा ख़्याल है कहीं और ये लेवल उस तरह का पागलपन हमें देखने को नहीं मिलता। क्योंकि आप लोग एक तो इंतहाई जज्बाती हैं, लेकिन आप लोगों के जज्बात सिर्फ अपनी ज़ात के लिए होते हैं, ठीक है। आप लोग अपनी नेचर में इंतहाई सेल्फिश हैं, या आप लोगों के अपने जो प्यारे रिश्ते होते हैं या अपने ख़ुद के रिश्ते हैं, वहाँ तक आपके जज्बात होते हैं। जहाँ बात आपकी बीवी की आ जाती है, जो कि राइटफुली अपनी ज़िंदगी आपके नाम करती है, ठीक है, आपके ऊपर ट्रस्ट करके एक घर से उठ के आपके घर में आती है, तो आपका जो है दिलो दिमाग जो है ना, वो सारा दिल तो आपका काम करना उधर ही बंद कर जाता है। दिमाग आपका ऐसा ऐसा काम करता है कि हम जो है ना फीमेल्स हैरान रह जाती हैं कि हम किस इंसान के साथ बैठ गए या क्या हमने कर लिया। पाकिस्तानी मर्दों को बहुत ज़्यादा हीलिंग की ज़रूरत है और मैं समझती हूँ कि इसमें सबसे ज़्यादा उनकी माएँ ज़िम्मेदार हैं। ये वो माएँ हैं जिन्होंने अपने बेटों को बिगाड़ा है, जिन्होंने अपने बेटों की हर जायज़ नाजायज़ बात को हाँ किया है, जी किया है और इस तरह की चीज़ें की हैं, जिसकी वजह से ये हुआ है कि वो बेटे बड़े होकर नार्सिसिस्टिक बन चुके हैं, टॉक्सिक बन चुके हैं और वो समझते हैं कि हम अपनी ज़ात में बिल्कुल ठीक हैं, जो हम सोचें वो ठीक है, या उनके इर्द गिर्द उनको जो फीडिंग करने वाले हैं या उनको स्टूपिड इन्फॉर्मेशन देने वाले, उन्हीं के दुश्मन उनके साथ बैठे हैं। वो समझते हैं कि वही बातें सही हैं और एक बीवी जिसका अपने हस्बैंड से उसको कुछ नहीं चाहिए होता सिवाय प्यार के, उसकी सिंसेरिटी के, वो बीवी गलत है। जबकि वो तमाम बाकी रिश्ते जो पैसों के इवज़ चल रहे हैं, जो उनकी ही सेहत को बर्बाद कर रहे हैं, जो उनके साथ पता नहीं क्या कुछ कर रहे हैं, वो रिश्ते सही हैं। ऐसे लोगों के लिए सज़ा तो होती है। मैं थोड़े दिन पहले ही मैं ये बात सोच रही थी, 1 हफ़्ता 2 हफ़्ता पहले मैंने इतना ज़्यादा जुल्म देखा किसी के केस में, इतना कुछ बुरा देखा कि मेरा एक एतबार सा उठ गया। मैंने कहा कि नहीं, अगर खुदा है इस दुनिया में तो फिर ये सब ऐसे कैसे हो सकता है। लेकिन मैंने फिर ये भी देखा है कि जब किसी इंतहाई सिंसियर फीमेल को किसी मेल ने किसी भी तरह डिस्ट्रॉय किया है या किसी और के पीछे लग के कुछ भी है, चाहे किसी ने दूसरी शादी की है, चाहे किसी ने दूसरी बीवी को छोड़ा है,
पहली बीवी के कहने पे, चाहे सास के कहने पे या अपनी मदर के कहने पे उन्होंने वाइफ के साथ मिस ट्रीट किया है, वॉट एवर इट इज़, कोई भी नाम आप ले लें, बहनों के कहने पे भी इवन बहुत कुछ होता है इस सोसाइटी में। सो मैंने उन मेल्स की, अपने मेल क्लाइंट्स की ऐसी बुरी हालत देखी है कि ना वो मरने के हैं ना वो जीने के हैं। और इससे भी मज़े की बात यह है कि उनको समझ ही नहीं आती कि उनके साथ हो क्या रहा है। और कुदरत की आप इसको कहें सितम ज़रफ़ी या कुदरत का खेल आप इसको कुछ ऐसा कहें कि जिस इंसान को वो सबसे ज़्यादा तकलीफ़ देते हैं, जिसकी कहीं ना कहीं उनको लगी होती है, वो ये इंसान जब तक वो इंसान उनके लिए हीलिंग का सोर्स ना बने, उनकी जो है मुसीबत को ख़त्म ना करने आए, उनकी सारी ज़िंदगी ऐसे ही बर्बाद होती है, होती रहेगी। ना सिर्फ उनकी बल्कि उनकी औलाद की भी और उनकी आगे आने वाली जनरेशन्स की भी। सो एनीवे, लेट्स गो ऑन आवर मेन बात कि हम वो मदर्स क्या करें या वो बेचारी औरतें क्या करें जो ऐसे आदमियों के जो है ना जाल में फंस चुकी हैं, जो इनको अब्यूज़ पे अब्यूज़ कर रहे हैं। देखिए, अगर आप लोग किसी अच्छे कंट्री में हैं जहाँ पे विमेन राइट्स हैं जैसे यूके है, अगर आपके ऊपर किसी भी तरह की वायलेंस हो रही है, ये साइकोलॉजिकल अब्यूज़ है। अगर इसको फिज़िकल वायलेंस में ना लें, बट दिस इज़ अब्यूज़, ठीक है। तो आपके पास हमेशा NGOs हैं, आपके पास हमेशा इदारे हैं, आपके पास आपका GP है, सो मैनी प्लेसेस आप ये जाके ये बात कर सकते हैं। और आप शायद अपने अंदर सोचते होंगे कि नहीं मैं ये बात करूँगी शायद मुझे सपोर्ट ना मिले या मेरे हस्बैंड को पता चल जाए तो मेरे लिए और मुश्किल हो। नहीं, आप प्रॉपर तरीके से अपनी रिसर्च करें अपने केस के लिहाज से और आप अपने लिए वॉइस रेज कर सकती हैं और एज अ रिज़ल्ट आपको अकोमोडेशन, फूड, इवन आपके बच्चों का खर्चा भी मिल सकता है। तो जो है ना, एक जो जेल होती है ना, असल में जब हम बहुत ज़्यादा अब्यूज़ में रहते हैं बहुत अरसा, तो हमारी ना एक मेंटल कैद बन जाती है। तो बेसिकली जितने भी लोग अब्यूज़ से गुजरते हैं, इतना स्वेयर किस्म का जिनको अब्यूज़ किया जाता है, वो उनका माइंड लिमिटेड हो जाता है, वो लिमिटेड सोचते हैं, वो सोचते हैं कि यही एक वो है चार दीवारी, इससे मैं निकल नहीं पाऊँगी, या ये नहीं कि कॉन्शियसली, अनकॉन्शियसली उनका माइंड जो है डिपेंडेंट हो जाता है उस मर्द के ऊपर या उन बुरे हालात पे। तो पहली बात तो ये है कि आपके कॉन्शियसनेस में ये चीज़ को बिठाएं कि ये सच्चाई नहीं है, या ये दुनिया नहीं है, या यही सिर्फ ऑप्शन नहीं है, या यही सिर्फ ज़िंदगी नहीं है। ज़िंदगी बहुत खूबसूरत है। हमें ज़िंदगी में खुदा ने इसलिए नहीं भेजा कि हम इधर आके बैठे रोएं, वो भी ख़ास तौर पे किसी ऐसे मर्द के लिए जिसको हमारी किसी भी तरह की परवाह ना हो, और जो है ना हम उसके बच्चे भी पैदा करें और मतलब अपना जिस्म भी बर्बाद करें, दिमाग भी बर्बाद करें, और आखिर को कल को जब हमको पैसों की ज़रूरत हो तो वो भी ना दें। तो क्या ज़रूरत है अपने आप को इतना ख़राब करने की किसी के लिए? अपने राइट्स के लिए, अपने लिए आवाज़ आपने ख़ुद उठानी है। अगर आपके लिए सबसे अच्छा तरीका होता है कि आप किसी ऐसे बंदे के साथ जुड़ें जो आपके साथ सिंसियर है। आपको बहुत लोग मिलेंगे, इवन साइकोलॉजिस्ट वगैरह बहुत से लोग हैं, वो आपको मिलेंगे, बट वो आपके नोट्स बनाते रहेंगे, चीज़ें करते रहेंगे, और कल को जब आप जो है ना वही आपके ख़िलाफ़ एविडेंस बना के आपको ही कहीं पे फेंकेंगे। सो अपने लिए कोई सिंसियर इंसान ढूंढें, सिंसियर फीमेल या मेल कोई भी है, और उनके साथ मिल के प्लानिंग से ये मामला को तय करें। और सेकंड ये है कि अगर ये चीज़ आपके पास नहीं है तो हाईली आई इनकरेज यू, आप मुझसे रब्ता कर सकते हैं। मुझसे रब्ता करने का फ़ायदा ये होगा कि मैं आपकी एनर्जी को देख के, आपकी डेट ऑफ बर्थ को लेके मैं आपको ये बता सकती हूँ कि इस वक्त अगर आप ये फ़ैसला लेती हैं या ये इस साल में आप ये फ़ैसला लेती हैं तो आपको इससे ज़्यादा तौर पे फाइनेंशियल बेनिफिट आ सकता है, या फिर आपके लिए अभी रिस्क है। सो हर चीज़ जो है, कोई भी कदम आपने उठाना है बहुत प्लानिंग से उठाना है। पहली बात तो ये है, आपको किसी के साथ डेफिनेटली आपको काउंसलिंग की या थोड़ी सी सपोर्ट की ज़रूरत है। जब पौधा वीक होता है उसको थोड़ा सा हम सपोर्ट उसके साथ डाल देना तो वो फिर खुद ग्रो करने लगता है। तो आप लोगों के सबके केस में ये है, आप लोग को हाईली रिकमेंड किसी सिंसियर इंसान के साथ अपने आप को अटैच करें और काउंसलिंग लें। और जैसे मैंने आपको बताया कि अगर आप अपनी डेट ऑफ बर्थ और इन चीज़ों को यूज़ करके ये डिसीजंस लेते हैं तो चीज़ें आपके लिए फ्यूचर के लिए अच्छी हो जाती हैं। आपको पहले ही पता चल जाता है कि इस अरसे में मेरे लिए ख़तरा है, ये साल मेरे लिए फेवरेबल रहेगा, इस साल में मेरे लिए कानूनी मामलात हो सकते हैं, इस साल में उस इंसान के कानूनी मामलात हैं, ताकि अगर मैं उस इंसान के ख़िलाफ़ कोई अपने राइटफुली कार्रवाई करना चाहूँ तो वो इंसान जो है कानून के शिकंजे में आ सकता है। सो इस तरह की चीज़ें। सेकंड ये है, देखें
جو ہے نا اگر آپ کہتی ہیں کہ میں اسی انسان کے ساتھ رہنا چاہتی ہوں اور میں گھر میں ہی رہنا چاہتی ہوں، تو آپ نے پہلا کام یہ ہے کہ آپ اپنے آپ کے لیے کچھ ٹائم ڈیڈیکیٹ کرنا شروع کریں گی ڈیلی بیسس پہ. آپ نے فکس کر لینا ہے 1 گھنٹہ، ٹھیک ہے نا. ٹرائی کریں کہ آپ ایک ٹائم فکس کر لیں. اگر آپ سے ٹائم فکس نہیں ہوتا تو آپ پھر 1 گھنٹہ آپ نے فکس کرنا ہے، اور اس گھنٹے میں آپ نے کوئی نہ کوئی چیزیں ایسی ایڈ کرنی ہے جو آپ کی روح کو، آپ کے جسم کو، آپ کے دماغ کو نرش کرتی ہیں. ہر انسان کے لیے یہ چیزیں مختلف ہیں. کچھ لوگ کو جو ہے ریلیجیس چیزیں پڑھ کے سکون آتا ہے، کچھ لوگ کو کسی اپنے سے بات کر کے اچھا لگتا ہے. اور اگر آپ مجھ سے پوچھیں کہ میں آپ کے لیے کیا کہوں گی، کسی بھی انسان کے لیے جو برے حالات میں پھنسا ہے اور جلدی نکلنا چاہتا ہے، تو میں کہوں گی کہ 2 چیزوں کا کمبینیشن. ایک تو جیسے ہمارے ذکر اذکار ہوتے ہیں، چانٹنگس ہوتی ہیں، ورڈز ہوتے ہیں، وہ ورڈز کو جب آپ چانٹ کرتے ہیں اپنے پرابلم کے لحاظ سے، تو آپ کی جو ہے پرابلم میں آپ کہیں کہ اسپریچول یا ڈیوائن ہیلپ آنا شروع ہو جاتی ہے. دوسری چیز میں ہمیشہ بتاتی ہوں سب کو، جو میں بھی کرواتی ہوں، وہ ہے کنڈلینی یوگا. یہ بیسکلی ایک پریکٹس ہے. وہ کیا کرتی ہے کہ جو حالات آپ کے 3 سالوں میں بدلنے ہوں گے وہ 90 ڈیز میں بدلنے کی صلاحیت رکھتی ہے. سو اگین ہر چیز کے لیے آپ کو ہے کچھ نہ کچھ، کہیں نہ کہیں آپ کو سٹارٹ کرنا پڑے گا، کچھ نہ کچھ آپ کو ریسورسز لگانے پڑیں گے. اگر آپ یہ کہیں کہ آپ کے منی بیسڈ یا جو ہے نا سرکمسٹانسز میں چینجز آ جائیں وداؤٹ انوالونگ اینی منی یا کچھ، ایسا کبھی بھی نہیں ہوگا. کیونکہ یہ دنیا جو ہے یہ گیو اینڈ ٹیک ایکسچینجز پہ چلتی ہے، ایون انرجی کے بھی. اگر آپ چاہتی ہیں کہ آپ کی مالی حالت بہتر ہو، آپ کو کہیں نہ کہیں کچھ نہ کچھ اسپینڈ کرنا پڑے گا. اگر آپ چاہتی ہیں کہ آپ کے اوپر سے سختی کم ہو، تو آپ کو کوئی نہ کوئی ایکشن لینا پڑے گا. سو دیٹ از فرسٹ اسٹیپ کہ آپ ڈیلی بیسس پہ 1 گھنٹہ اپنے لیے نکالیں گی. اس سے یہ ہوگا کہ گریجولی آپ کا کانفیڈنس، بیسکلی جو ہے نا ایسے بیہیویئرز آپ لوگوں کا کانفیڈنس ختم کر دیتے ہیں. آپ کا اپنی ذات سے بھروسہ اٹھ جاتا ہے، آپ خود سے پیار کرنا چھوڑ دیتے ہیں، آپ اپنے آپ کو بھول جاتی ہیں کہ آپ تھیں کون. تو اس سے یہ ہوگا کہ آپ آہستہ آہستہ اپنے آپ کو پہچاننا شروع کریں گی، آہستہ آہستہ آپ کا کانفیڈنس بلڈ ہوگا. اور پھر جب دوسرا انسان دیکھتا ہے نا کہ مجھے جو میری وائف ہے جس کو میں نے اتنا ابیوز کیا ہے، وہ مجھے گھاس نہیں ڈال رہی اور میں اس کو ابیوز نہیں کر پا رہا جیسے میں کیا کرتا تھا، تو وہ پھر شک میں جاتا ہے، ڈاؤٹ میں جاتا ہے، اور پھر وہ بندہ جو ہے نا آٹومیٹکلی خود آپ کے پیچھے آتا ہے. سو دس از واٹ ہیز ٹو بی ڈن. اور ایسے لوگ جو آپ کی نیڈس کو بائی دا وے کیٹر نہیں کرتے، کسی بھی طرح کی نیڈس کو، خاص طور پہ اگر ہسبینڈ ہے فائنینشیل نیڈس کو نہیں سن رہا، ایموشنل نیڈس کو نہیں سن رہا، دین واٹس دا پوائنٹ. مطلب بچوں کے لیے بھی اگر آپ کہتی ہیں کہ آپ UK میں ہیں اور آپ بچوں کے لیے یہ سب کر رہی ہیں، پھر تو I'm sorry پر آپ اپنی ذات کے ساتھ ظلم کر رہی ہیں. میری بات کا برا مت مانیے گا، لیکن 95% آف دا ٹائمز جو ہے ہم لوگ خود اپنی ذات کے ساتھ ظلم کر رہے ہوتے ہیں. ظلم کو خاموشی سے سہنا بھی ظلم کا حصہ ہونا ہے. اور یہ بات یاد رکھیے گا، اگر آپ سمجھتی ہیں کہ یہ کر کے جو ہے نا آپ کو کچھ مطلب آپ بچ جائیں گے ان چیزوں سے، یا آپ کو کوئی نقصان نہیں ہوگا یا آپ کی اولاد کو نہیں ہوگا، نہیں. جو ظلم آپ کے ساتھ کیا جا رہا ہے، کل کو اس کی سزا اس انسان کو ملے گی اس کے بچوں کی صورت میں. کیونکہ باپ کو سب سے زیادہ تکلیف اپنی اولاد کی ہوتی ہے، تو کل کو اس کے بچے تڑپیں گے اور اس کے بچے اسی کے اوپر انگلی اٹھائیں گے. تو لیکن ایٹ دا سیم ٹائم آپ کے لیے بھی کارما بلڈ ہو رہا ہے. تو آپ کو ایکشن، جو کوئی بھی ہے جس کے اوپر کسی بھی کیپیسٹی میں ظلم ہوا ہے یا ظلم کیا جا رہا ہے یا کچھ بھی ہے، ہر انسان کو جو ہے اپنے لیے آواز اٹھانی چاہیے، ظلم کے خلاف کھڑا ہونا چاہیے جس بھی کیپیسٹی میں آپ ہو سکتے ہیں. اور آپ اگر ورک فرام ہوم جابز ہیں، جیسے اگر آپ کے ہسبینڈ کہیں جاب پہ جاتے ہیں، تو آپ کو جو ہے ایسی جابز ڈھونڈیں جو آپ تھوڑا سا ٹائم کے لیے کر سکیں. جیسے کسی کو ٹیوشن پڑھا لی، کسی کو کوئی ریلیجیس بک پڑھا لی، کسی کو آپ نے کسی کال سینٹر میں یا ایڈمنسٹریٹر یا اس طرح کی جابز کر لی جو گھر بیٹھ کے ہوں، ٹھیک ہے نا. تو اس میں چاہے آپ کو پیسے کم ملے، لیکن آپ اپنا ایک میتھڈ بنائیں گی جس میں آپ کو آپ کی انکم آیا کرے، ٹھیک ہے. اس سے جیسے جیسے انکم آئے گی آپ کا کانفیڈنس انکریز ہوگا، آپ جو ہے نا بہت بہتر فیل کریں گی اپنے اندر. تو جب آپ کے ہاتھ میں پیسے ہی نہیں ہے، ظاہر ہے تو جو ہے نا ظاہر ہے جو آپ کو کیا کہتے ہیں کہ آپ کو وہ چیز افیکٹ کر سکتی ہے. سو کیا یہ بھی بات ہے. اب تیسری بات جو ہے وہ یہ ہے کہ آپ اپنا جو ہے نا اگر لیٹس سپوز آپ کو جاب نہیں ملتی ہے تو آپ گھر بیٹھے اپنا جو بھی کام سٹارٹ کر سکتی ہیں، کرنے کی کوشش کریں. وہ کیا ہے؟ وہ یہ ہے کہ آپ کے پاس کوئی اسکل ہے.
کیا اسکل ہے. کچھ لوگوں کے پاس اسکل ہوتی ہے کوکنگ کی, وہ چیزیں بنا کے بیچتے ہیں. کچھ لوگوں کے پاس اسکل ہوتی ہے کہ وہ بیکری آئٹمس بناتے ہیں. لائک سو مینی تھنگس. ہر انسان کے پاس کوئی نہ کوئی اسکل ہے. جیسے میرے پاس اسکل ہے کہ میں لوگوں کی باتیں سن کے یا لوگوں کی انرجی کو فیل کر کے یا لوگوں کی ڈیٹیلز دیکھ کے مجھے پتہ چل جاتا ہے کہ اس انسان کے کیا جذبات ہیں یا اس کے لیے کیا بہتر ہو سکتا ہے. سو آپ نے بیسکلی اسی طرح اپنے لیے خود سروس اپنی آپ نے بتانی ہے, ٹھیک ہے نا. تو اس سے یہ ہے کہ آپ منی کا سورس بنیں گی بجائے پیسے کے پیچھے بھاگنے کے. پیسہ آپ کے پاس آئے گا, پیسہ آپ کی طرف ہوگا, ٹھیک ہے. سو یہ بھی آپ کر سکتی ہیں. اس میں بات یاد رکھیے گا کہ منی بہت ضروری ہے آپ کے لیے. جب تک آپ کے پاس منی نہیں ہوگا بہتر نہیں ہوگی. اور منی تبھی آتا ہے جب انسان کا ہارٹ چاکرا اوپن ہوتا ہے. ہارٹ چاکرا جب آپ کا دل کسی نے دکھایا ہو تو اس پہ افیکٹ پڑتا ہے, وہ بند ہو جاتا ہے. سو اپنی ذات پہ کام کرنا, اپنی لکس کو امپروو کرنا. ڈیلی صبح اٹھیں, آپ نے کہیں نہیں بھی جانا تو اٹھ کے بیٹھیں, تیار ہوں, اچھے کپڑے پہنیں, ٹھیک ہے نا. اور کسی انسان کا بہت زیادہ پیار یا توجہ لینے کی کوشش مت کریں. یہ بات یاد رکھیے گا, جس انسان نے آپ کی قدر کرنی ہے, جس انسان نے آپ کو پیار کرنا ہے, جس انسان نے آپ کی سچائی جاننی ہے یا اس میں بلیو کرنا ہے, چاہے ساری دنیا اس کے اگینسٹ کھڑی ہو جائے, وہ انسان آپ کی سچائی کو جانے گا, مانے گا, آپ کی عزت کرے گا. اور جو ہے کوئی ایسا انسان جو ہے سیلفش ہے, جس کو اپنے علاوہ کچھ نظر نہیں آتا, یا جس کو جو ہے نا اپنا مطلب پورا کر کے بس وہ کہتے ہیں کہ بس کام چلائی جائے, تو وہ انسان اس لائق بھی نہیں ہے کہ اس کی طرف دیکھا بھی جائے. سوچنا تو بہت دور کی بات ہے. سو یہ ویڈیو سولوشنز کے لحاظ سے یہ ویڈیو بہت لمبی ہو جائے گی, کیونکہ یہ ٹاپک کوئی آسان ٹاپک نہیں ہے. اینڈ اٹس آلریڈی آلموسٹ اب گئے کہ 20 منٹس ہونے والے ہیں. سو آئی ول سے کہ میں کل اس کے اوپر مزید کانکریٹ سولوشنز کے ساتھ ویڈیو بناؤں گی. پلیز آپ وہ دیکھیے گا. جتنی بھی میرڈ عورتیں ہیں وہ یہ ویڈیو دیکھیں, اس میں سے سولوشنز اپنے لیے امپلیمنٹ کریں. اور آلسو کوشش کریں کہ آپ لوگ اپنا ایک گروپ بنائیں, کمیونٹی بنائیں, عورتوں کی, فیمیل کی, یا اپنی دوستیں بنائیں جن کے ساتھ یہ باتیں آپ کر سکیں کھل کے, ٹھیک ہے. اور کچھ نہیں, اگر آپ کی دوستیں نہیں بنتی تو آپ میرے ساتھ انٹریکٹ کر سکتے ہیں, میرے کامنٹ سیکشن میں کہیں پہ بھی آپ میرے سے رابطہ کر سکتے ہیں. دیٹس ناٹ اے بگ ڈیل. بٹ بات یہ ہے کہ آپ کے ساتھ جب کسی کی بھی سپورٹ ہوگی نا, آپ کو اچھا فیل ہوگا. اور جب آپ کو اچھا فیل ہوگا آٹومیٹکلی آپ کا کانفیڈنس بہتر ہوگا, آپ کا دماغ کام کرے گا, اور آپ کو سمجھ آنے لگے گی کہ اگلا بندہ آپ کے ساتھ کیا گیم کھیل رہا ہے. اور جب اگلا انسان آپ کے ساتھ اتنی گیمز کھیل رہا ہے, آپ کو یوز کر رہا ہے, آپ کو ابیوز کر رہا ہے, تو مطلب آپ کس خوشی میں مطلب یہ سب کچھ جو ہے برداشت کر رہی ہیں. مطلب آئی ڈونٹ انڈرسٹینڈ. پاکستان کی عورتوں کے لیے میں سمجھتی ہوں پاکستان انڈیا کی عورتوں کے لیے مختلف سینیریو ہے, کیونکہ وہاں پہ شاید گورنمنٹ کی اس طرح فنڈنگ نہیں ہے یا اور کچھ نہیں ہے. لیکن اگر آپ UK میں ہیں اور آپ یہ سب برداشت کر رہی ہیں تو میری سمجھ سے باہر ہے. مجھے ایسا لگتا ہے آپ کے کیس میں کچھ باتیں اور بھی ہیں. بینگ اے سائیکک مجھے چیزیں فیل ہو جاتی ہیں, مجھے فیل ہو رہا ہے دیر از سم تھنگ مور ٹو دس. لیکن کیونکہ ہماری بہت چھوٹی سی بریف سی بات ہوئی تھی جس میں آپ نے مختصر سا بتایا تھا, تو میں آپ کو اتنا ہی کہہ پا رہی ہوں. لیکن میری انرجی, میری جو پاورز ہیں وہ مجھے یہی بتا رہی ہیں کہ دیر از سم تھنگ, کچھ اور بھی ہے, کچھ ایسی چیز ہے جس چیز نے آپ کو لمٹ کیا ہوا ہے, یا دیر از سم تھنگ جس کو آپ صحیح طرح مجھے کہہ نہیں پائیں, یا آپ فرسٹ ٹائم بندہ کہہ نہیں پاتا بے تکلف. آئی ڈونٹ نو واٹ از اٹ, لیکن دیر آر سم ادر فیکٹرز ایز ویل. یہ میں آپ کو ڈیفینیٹلی بتا سکتی ہوں. باقی ملتے ہیں کل کی ویڈیو میں, تب تک کے لیے آپ لوگ اپنا بہت خیال رکھیے گا. اینڈ دس از رمشا چودھری, یور گورجس ہوسٹ, سائننگ آف فرام لنڈن. اپنا بہت خیال رکھیے گا ایوری بڈی. اگر آپ لوگوں نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو پلیز سبسکرائب. یہ ویڈیو اگر اچھی لگی ہے تو سب کے ساتھ شیئر کریں, تاکہ تمام ایسی عورتوں کی جو ایسے مشکل اور گندے حالات میں, اور خاص طور پہ ابیوزو مردوں کے ابیوز کا شکار ہیں, اس سے باہر آ سکیں. تھینک یو سو مچ ایوری بڈی. بائے.